सिक्योरिटी कंप्लायंस के अंदर हमारा दूसरा लेक्चर ऑन प्राइवेसी है। अब प्राइवेसी होती क्या है? इट रेफर्स टू राइट ऑफ इंडिविजुअल कि आपका राइट क्या है कि आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन को कौन कलेक्ट कर रहा है, कहाँ यूज़ कर रहा है और ऑर्गेनाइजेशन उसका क्या कर रही है। ये आपकी प्राइवेसी मैटर है। अब कस्टमर प्रोवाइड करता है जैसे अपना ईमेल एड्रेस किसी भी ऑनलाइन रिटेल कंपनी को, तो रिटेलर को इस चीज़ को मेक श्योर करना है कि कस्टमर का एड्रेस, उसका ईमेल एड्रेस, उसकी डिटेल्स, उसका सेंडिंग ऑर्डर कंफर्मेशन, ये सारी चीज़ें जो हैं ये किसी के साथ भी शेयर नहीं होनी चाहिए। अब इसके अंदर एक और टर्म आपको डेटा मिनिमाइजेशन की भी अपने जहन के अंदर रखनी है, जहाँ पे हम लिमिट करते हैं कि डेटा जो भी कलेक्ट किया गया है वो सिर्फ उसी पर्पज़ के लिए यूज़ हो जिस पर्पज़ के लिए वो कलेक्ट किया गया है। फर्दर हम एम्प्लॉयज़ से या जिसका भी डेटा कलेक्ट कर रहे हैं उससे ये भी पूछते हैं कि आपका ये डेटा हम सेव कर सकते हैं कि नहीं, और क्लियर रेगुलेशंस वहाँ पे लिखी होती हैं कि आपका डेटा जो हमने कलेक्ट किया है वो किस चीज़ के लिए कलेक्ट किया है और वो हम कब तक वहाँ पे रखेंगे और कब उसे वहाँ से डिलीट कर देंगे। अब प्राइवेसी प्रिंसिपल्स होते हैं बहुत सारे जो कि गाइडलाइंस होती हैं ऑर्गेनाइजेशन के, जो कि मैनेज करते हैं पर्सनल डेटा रिस्पॉन्सिबली एंड एथिकली। अब नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर्स यूज़ करते हैं पैकेट कैप्चर टूल्स को ताकि वो डायग्नोज कर सकें किसी भी इश्यूज़ को कंपनी के नेटवर्क के अंदर। अब उसके अंदर हम पैकेट कैप्चर करते हैं, एडमिनिस्ट्रेटर आइडेंटिफाई करते हैं, रिजॉल्व करते हैं बॉटलनेक्स और मिसकन्फिग्रेशन वगैरह। उसके बाद वो पैकेट्स जो कैप्चर किए होते हैं वो डिस्ट्रॉय कर दिए जाते हैं। अब इसका मकसद ये नहीं होता कि हम किसी एक इंडिविजुअल को मॉनिटर कर रहे हैं, उसे हम इसलिए करते हैं कि अगर हमारी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर किसी किस्म के कोई बॉटलनेक्स आ रहे हैं उसे हम किस तरह रिजॉल्व करते हैं। अब उसके अंदर हमारे पास डिफरेंट इसके कंपोनेंट्स आ जाते हैं, जिसके अंदर नोटिस अवेयरनेस है। हम इन्फॉर्म करेंगे इंडिविजुअल्स को कि हम डेटा कलेक्ट कर रहे हैं और वो किस लिए कर रहे हैं और कब हम उसे यूज़ करेंगे और कब हम उसे डिलीट कर देंगे। उसके बाद आता है हमारा चॉइस कंसेंट। चॉइस कंसेंट के अंदर ये होता है कि हम अलाउ करते हैं इंडिविजुअल्स को कि अगर वो चाहें वो ये कह सकें कि मैं अपना डेटा कलेक्ट नहीं करना चाहता। अब अगर कोई इंडिविजुअल ये कहता है कि आई एम नॉट कंफर्टेबल, उसका मतलब ये नहीं है कि आप उसे कन्विंस करना शुरू कर दें कि हम उसका कुछ नहीं करेंगे, ये होगा वो होगा। आपको अगर कोई कह रहा है कि ही इज़ नॉट ही और शी इज़ नॉट कंफर्टेबल, आपको उसका डेटा कलेक्ट नहीं करना है। फिर हम उसे असेस करेंगे और उसकी पार्टिसिपेशन को प्रोवाइड करेंगे इंडिविजुअल विद एक्सेस टू देयर डेटा कि हमने ये आपका डेटा सेव किया हुआ है और ये हम इस चीज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं। इंटेग्रिटी या सिक्योरिटी उसकी होती है टू इंश्योर करते हैं कि हम उसका डेटा सिर्फ उसी चीज़ के लिए यूज़ करेंगे और किसी भी अनऑथराइज्ड एक्सेस से वो प्रोटेक्टेड है। फिर होती है एनफोर्समेंट या रिड्रेस। इसके अंदर एस्टेब्लिश मैकेनिज़म्स होते हैं टू एनफोर्स द पॉलिसीज़ और कोई भी वायलेशन हो रही हो उसे हम मॉनिटर करते हैं। अब प्राइवेसी मैनेजमेंट के अंदर कौन कौन से कंपोनेंट्स आते हैं जो कि इम्प्लीमेंट करने ज़रूरी हैं टू मेंटेन इफेक्टिव प्राइवेसी प्रैक्टिसेस। उसके अंदर डेटा इन्वेंट्री है, प्राइवेसी पॉलिसीज़ है, ट्रेनिंग अवेयरनेस है, डेटा प्रोटेक्शन इम्पैक्ट असेसमेंट्स है और इंसिडेंट रिस्पॉन्स प्लानिंग है। अब डेटा इन्वेंट्री के अंदर हम कैटलॉग करते हैं जितनी भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन कलेक्टेड है, स्टोर्ड है और प्रोसेस्ड है। इन सारी चीज़ों को क्लियरली लेबल किया हुआ होता है कि कौन सा डेटा हमने कलेक्ट किया हुआ है, स्टोर किया हुआ है या प्रोसेस किया हुआ है। प्राइवेसी पॉलिसीज़ होती हैं डॉक्यूमेंटेशन के पर्सनल डेटा को हम प्रॉपर तरीके से हैंडल करेंगे। ट्रेनिंग एंड अवेयरनेस, एजुकेट करेंगे एम्प्लॉयज़ को फॉर द प्राइवेसी प्रैक्टिसेस। डेटा प्रोटेक्शन एंड इम्पैक्ट असेसमेंट के अंदर हम असेस करेंगे इम्पैक्ट ऑफ द डेटा प्रोसेसिंग एक्टिविटीज़। और इंसिडेंट्स रिस्पॉन्स के अंदर हम प्रिपेयर करेंगे कि हम किस तरह रिस्पॉन्ड करेंगे अगर कोई डेटा ब्रीच हो जाता है और अपने प्राइवेसी इंसिडेंट्स को किस तरह देख सकते हैं। इसके बाद हमारे पास आता है PIA, प्राइवेसी इम्पैक्ट एनालिसिस। PIA का मतलब ये होता है कि ये प्रोसेस होता है जो कि यूज़ किया जाता है इन ऑर्डर टू आइडेंटिफाई या मिटिगेट प्राइवेसी रिस्क जो भी एसोसिएटेड हों किसी भी पर्सनल डेटा से रिलेटेड। अब कंपनी प्लान करती है कि कोई वो एक नई मोबाइल ऐप फॉर एग्जांपल लॉन्च कर रही है जिसके अंदर वो कलेक्ट करेंगे यूज़र्स का डेटा, उनकी लोकेशन और ये सारी चीज़ें। तो कंपनी कंडक्ट करेगी एक PIA जो कि प्राइवेसी इम्पैक्ट एनालिसिस है। आइडेंटिफाई करेंगे रिस्क, इंप्लीमेंट करेंगे उसके लिए मेजर्स और मिटिगेट करेंगे कोई भी जो रिस्क है टू मिनिमाइज़ कि अगर डेटा लीक हो जाए तो लोगों के वो किसी काम का ना हो, जिसके अंदर एनोनिमाइजेशन हो जाती है, लोकेशन डेटा है, वो सारी चीज़ें हम इस तरह रखेंगे कि वो किसी के अगर हाथ लग भी जाए तो उसका वो कुछ इतना ना कर सके। अब उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं कि इंफॉर्मेशन क्यों कलेक्ट की जा रही है, वो कौन कौन सी इंफॉर्मेशन है जो कलेक्ट कर रहे हैं, वो इंफॉर्मेशन कैसे यूज़ होगी, वो इंफॉर्मेशन कैसे मेंटेन होगी,
اس کا انٹرنل یوز کیا ہوگا یا وہ ایکسٹرنل یوز میں بھی آئے گی, اس کے کمپلائنس ریگولیشنز کون کون سے ہیں, اور کون کون سے حصے ایسے ہیں جو کہ آپ پروٹیکٹڈ رکھیں گے, اور کون کون سے حصے ایسے ہیں جو کہ آپ ایک جنرل فارم کے اندر بھی رکھیں گے کہ اگر وہ لیک بھی ہو جائے تو اس سے کسی بھی کسٹمر کی انفارمیشن لیکیج مارکیٹ میں نہ جائے. پرائیویسی اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے جو کہ ایک پبلک ڈاکیومنٹ ہوتا ہے, جو کہ ہمیں بتاتا ہے کہ آرگنائزیشن آپ کا ڈیٹا کلیکٹ کر رہی ہے, لیکن وہ کس چیز کے لیے یوز کرے گی, کس طرح وہ آپ کی انفارمیشن کو پروٹیکٹ کرے گی, اور اگر بالفرض آپ کی انفارمیشن لیک ہو جاتی ہے تو وہ آپ کو کس طرح اس کے بارے میں نوٹیفائی کرے گی. اب ایک ای کامرس ویب سائٹ ہے جو کہ آپ کی ڈیٹیل مینٹین کر رہی ہے, اس میں آپ کا کریڈٹ کارڈ ہے, آپ کی پرچیزنگ ہسٹری ہے, آپ کا ای میل ایڈریس, آپ کی لوکیشن, آپ کا ایڈریس, یہ ساری چیزیں ان کے پاس ہیں. تو انہیں آپ کو یہ بتانا پڑے گا کہ کسٹمر کا کون کون سا ڈیٹا ہے جو کہ وہ کلیکٹ کر رہے ہیں, اور کون کون سا ڈیٹا ہے جس کا وہ گارنٹی کرتے ہیں کہ ہم اس طرح آپ کے ڈیٹے کو پراپرلی مینٹین کریں گے. پھر آتا ہے رائٹ ٹو بی فارگوٹن. اب یہ آپ کا رائٹ ہے کہ آپ انڈیویجولس کو یہ حق دیں کہ اگر میں چاہوں تو میں اپنا ڈیٹا جو بھی میری آرگنائزیشن نے میرا کلیکٹ کیا ہوا ہے وہ میں ڈیلیٹ کر سکتا ہوں. اب سوشل میڈیا یوزرز کے پاس اکثر یہ آپشن آپ نے دیکھی ہوگی کہ اگر آپ ڈیلیٹ کر رہے ہیں پروفائل تو وہ آپ کو بتاتا ہے یا آپشن دیتا ہے کہ کیا آپ اپنا سارا ڈیٹا جتنا بھی ہے وہ ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں یا آپ وہاں پہ چھوڑنا چاہتے ہیں. تو وہ آپ کے اوپر ہوتا ہے کہ اگر آپ کی نیچر یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ آئی ڈونٹ کیئر, اگر ان کے پاس بھی ہے تو آپ وہاں پہ چھوڑ سکتے ہیں. ادروائز وہ آپ کو یہ بھی آپشن دیتے ہیں کہ اگر آپ چاہیں تو اپنا جتنا بھی ڈیٹا ہے وہ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں, تو وہ آپ کو ایک اوپن ایکسیس دے رہے ہیں کہ وہ ساری چیزیں ہوں گی. یہ ساری چیزیں ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ آپ کی پرائیویسی کیا ہے, اس کے اندر اس کے پرنسپلز کیا تھے, اس کے مینجمنٹ کمپوننٹس کیا تھے, امپیکٹ انالیسس کیا تھا, وہ ساری چیزیں کیلکولیٹڈ یہاں پہ آپ کو حق دیا جاتا ہے کہ اگر آپ چاہیں تو وہ بیک اپ بھی کر سکتے ہیں اور اس چیز کو وہاں سے نکال بھی سکتے ہیں. اب اس کے اندر ہمارے پاس GDPR ایک آتا ہے, ایک سٹینڈرڈ ہے جو کہ جنرل ڈیٹا پروٹیکشن ریگولیشن ہے یا ریگولیٹری کمپلائنس ہے, جس کے اندر ہم اس چیز کو میک شور کرتے ہیں یورپین یونین کے اندر کہ جتنے بھی سٹیزنز ہیں ان کے ڈیٹا کے اوپر انہیں فل رائٹ ہونا چاہیے. اب اس کے اندر ایک نیٹ ورک ایڈمنسٹریٹر جیسے کہ نیٹ ورک پہ کیپچر کر رہا ہے جتنے بھی پیکٹس وغیرہ ہیں, اسے وہ ایگزامن کرے گا, آئیڈینٹیفائی کرے گا, ریزالو کرے گا ایشوز. اس کے اندر ڈیٹا سبجیکٹ ہے انڈیویجول کہ کس کی پرسنل انفارمیشن کلیکٹ کی جا رہی ہے, اس کا ایک ڈیٹا کنٹرولر ہوگا جو کہ ڈٹرمن کرے گا پرپز, اس کا ڈیٹا پروسیسر ہوگا جو کہ دیکھے گا اور اسے پروسیس کرے گا انفارمیشن آن بیہاف آف ڈیٹا کنٹرولر. پھر ڈیٹا پروٹیکشن آفیسر ہے جسے ہم DPO کہتے ہیں, یہ پرسن رسپانسبل ہوتا ہے کہ اوورسی کرتا ہے ڈیٹا پروٹیکشن, اس کی جتنی بھی اسٹریٹجیز اور کمپلائنس ہے. سپروائزری اتھارٹی ہوتی ہے جو کہ پبلک اتھارٹی ہے جو کہ رسپانسبل ہے ٹو انفورس GDPR کمپلائنس وغیرہ, اور وہ اس کے اوپر نظر رکھتی ہے کہ آپ کا جتنا بھی ڈیٹا ہے وہ GDPR کے حساب سے اس کے ریگولیشنز کے حساب سے یوز ہو رہا ہو. اب پرائیویسی انہینسنگ ٹیکنالوجیز ہم ڈفرینٹ یوز کرتے ہیں, ڈفرینٹ ٹیکنیکس ہوتی ہیں جو کہ پروٹیکشن اور پرسنل ڈیٹا کے لیے ہوتی ہیں. اس کے اندر ہم انکرپشن کر دیتے ہیں, کنورٹ کر دیتے ہیں ڈیٹا کو ایک ایسے فارمیٹ پہ کہ انآتھورائزڈ ایکسیس ہو بھی جائے تو وہ اسے کچھ نہیں اس کا کر سکیں گے. انونمائزیشن کرتے ہیں کہ ہم ریموو کر دیتے ہیں پرسنل آئیڈینٹیفائیبل انفارمیشن. پھر ہم سوڈونمائزیشن کرتے ہیں جس کے اندر ریپلیس کر دیتے ہیں پرائیویٹ آئیڈینٹیفائرز کو ود فیک آئیڈینٹیفائرز. ایکسیس کنٹرول اس کے اندر آ جاتا ہے. اس کے اندر ہم ریسٹرکٹ کرتے ہیں کہ کس کو ڈیٹا پہ ایکسیس ہے, کس کس رول کو ایکسیس ہے, کیا کیا ان کے پاس پرمیشنز ہیں. پھر اس کے اندر ہم ڈیٹا ماسکنگ کرتے ہیں جہاں پہ ہم ہائڈ کر دیتے ہیں اسپیسیفک انفارمیشن کو ود ان ڈیٹا بیس ٹو پروٹیکٹ دا پرائیویسی. کچھ سمبلز ادھر ادھر کر دیتے ہیں تاکہ جس کے پاس بھی ڈیٹا جائے اسے اس کا کچھ پتہ نہ لگ سکے. تو یہ ہمارا لیکچر تھا آن پرائیویسی. میک شور آپ کو یہ ساری چیزوں کا پتہ ہو.